अस्सलाम वालेकुम। क्या मशरिक़ वस्ती एक नए दौर में दाखिल होने वाला है, खुसूसन उस वक्त जब ईरान के अमेरिका की जंग के हवाले से अभी तक वो चिंगारियाँ अभी बुझी नहीं। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि अगले चंद महीनों में मशरिक़ वस्ती का नक्शा बदल सकता है तो शायद आप उसे मुबालगा समझें, लेकिन ज़रा तसव्वुर कीजिए, ईरान जो गुज़श्ता 46 साल से एक ही इनकलाबी निज़ाम के तहत चल रहा है, आज अपनी तारीख़ के सबसे नाजुक मोड़ पर खड़ा है। सवाल सिर्फ ये नहीं कि ईरान का अगला लीडर कौन होगा, रंजीम चेंज होगी या नहीं होगी, असल ये सवाल है कि ईरान का क्या ये निज़ाम बच जाएगा, और अगर ईरान में यह सियासी अमल हो गया और ये रजीम बदल गई तो सिर्फ तेहरान नहीं बल्कि इसराइल, सऊदी अरब, अमेरिका और पाकिस्तान, पूरी दुनिया की सियासत भी बदल सकती है। तो आइए जानते हैं कि ईरान के अंदर आखिर ऐसा क्या हो रहा है जिसने आलमी ताकतों की नींदें उड़ा दी है। 1979 का साल सिर्फ ईरान के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक तारीख़ी मोड़ साबित हुआ। इस्लामी इनकलाब ने न सिर्फ एक मजबूत बादशाहत का ख़ात्मा किया बल्कि मशरिक़ वस्ती की सियासत को हमेशा के लिए बदल दिया। इनकलाब के बाद ईरान ने ख़ुद को सिर्फ एक रियासत नहीं बल्कि एक नज़रियाती ताकत के तौर पर पेश किया, जिसका मकसद अपने इनकलाब और सियासी फ़िक्र को पूरे खित्ते में फैलाना था। यही वजह है गुज़श्ता 4 दहाइयों में ईरान मुसलसल आलमी सियासत में एक मरकज़ी किरदार बना रहा, लेकिन हर इनकलाब एक दिन अपने सबसे बड़े इम्तिहान से उसे गुज़रना पड़ता है। आज ईरान भी उसी इम्तिहान से गुज़र रहा है। बहुत से लोग ये समझते हैं कि ईरान का पूरा निज़ाम सिर्फ एक सुप्रीम लीडर के गिर्द घूमता है, मगर हकीकत इससे ज़्यादा कहीं पेचीदा है। ईरान में असल ताकत एक वसी अदारा जाती ढांचे के पास है, जिस पे पासदार इनकलाब भी हैं, मजहबी क़यादत भी शामिल है, अदलिया भी है, मजलिस शूरा भी है, माहिरीन की असम्बली भी है, जो माहिरीन जो है उनकी भी असम्बली है, और ताकतवर माशी नेटवर्क भी इसमें शामिल है। यही अदारे गुज़श्ता कई दहाइयों से इस निज़ाम को, ईरान के इस निज़ाम को सहारा देते चले आ रहे हैं। इसलिए अगर क़यादत तब्दील होती है तो उसका मतलब लाज़मन हरगज़ ये नहीं कि पूरा निज़ाम गिर जाएगा। लेकिन सवाल फिर यह है कि क्या ये अदारे मौजूदा माशी सियासी दबाव को बर्दाश्त कर सकेंगे। ईरान इस वक्त अपनी तारीख़ के बदतरीन माशी बहरानों में से गुज़र रहा है। अमरीकी पाबंदियाँ बड़े अरसे दराज से आयद हैं, तेल की बरामदात पर दबाव है, और गिरती हुई करेंसी है, और महंगाई है, और बेरोज़गारी ने आम इंसानी ईरान की शहरी की ज़िंदगी को अजीरन कर रखा। ईरान की वो नौजवान नस्ल जो इनकलाब के बाद पैदा हुई, अब नज़रियाती नारों से ज़्यादा वो अपने लिए बेहतर तालीम चाहती है, अपने लिए बेहतर रोज़गार चाहती है, उसे आज़ादी चाहिए, सियासी, फ़िक्री, समाजी आज़ादी चाहिए, और खुशहाली और खुशहाल मुस्तकबिल की ख्वाहिश भी वो रखते हैं। यही नस्ल सोशल मीडिया के ज़रिए दुनिया को भी देख रही है, अपने मुल्क का मुआवजना दूसरे ममालिक से करती है। यही वजह है जहाँ रियासत और माशरे के दरमियान अब फासला बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। और दूसरी जानब ईरान के लिए सिर्फ दाखिली मसाइल ही चैलेंज नहीं, इसकी खारजा पॉलिसी भी गैर मामूली दबाव का शिकार है। इराक़, शाम, लबनान, यमन में ईरान का असर रसूख, उसकी ताकत भी है और उसके ऊपर बोझ भी है। इन महाजों पर जो खराजात ने ईरान को खित्ते में एक अहम ताकत तो बना दिया, लेकिन इसकी माशी कीमत ईरान की अवाम ने अदा किया। अगर नई क़यादत ये फ़ैसला करती है कि पहले माशियत को संभाला जाए तो मुमकिन है ईरान अपने इलाकाई पॉलिसी में कुछ तब्दीलियाँ करे, लेकिन और मगरब के साथ फिर वो चाहता भी होगा कि अमेरिका और मगरब के साथ मुज़ाकरात का रास्ता इख्तियार करे। लेकिन अगर रियासत ये समझे, ईरान की रजीम ये समझे कि बैरूनी दबाव का जवाब सिर्फ सख्ती से दिया जाए तो खित्ते में फिर मज़ीद कशीदगी बढ़ सकती है। अब हम एक अहम सवाल की तरफ आते हैं कि क्या ईरान में इनकलाब आ सकता है। तो मेरे दोस्तों, इस सवाल का जवाब भी जज्बात से नहीं लेकिन तारीख़ से ज़रूर मिलता है। तारीख़ बताती है कि हुकूमतें सिर्फ अवामी एहतजाज से नहीं गिरती, हुकूमतें उस वक्त कमज़ोर होती हैं जब 3 चीज़ें एक जमा हो जाएं, यानी नंबर 1 माशी बहरान पैदा हो,
ریاستی اداروں میں اختلاف پیدا ہو جائے اور ایک منظم متبادل سیاسی قیادت سامنے آ جائے۔ ایران میں عوامی بے چینی ہمیں ضرور نظر آ رہی ہے، مگر ریاستی ادارے اب بڑی حد تک منظم ہیں اور اس امریکہ جنگ کے بعد یہ زیادہ طاقتور بھی ہو چکے ہیں۔ یہی وجہ ہے زیادہ تر سیاسی ماہرین فوری انقلاب کی بجائے ایوولوشن پروسیس میں بتدریج تبدیلی کے امکانات کو زیادہ حقیقت پسندانہ سمجھ رہے ہیں۔ اور ایک پہلو اور بھی ہے جسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کہ آج ایران کی تقریباً نصف آبادی ایسی ہے جس نے 1979 کا انقلاب دیکھا ہی نہیں۔ ان کے لیے انقلاب تاریخ کی کتاب کا ایک باب ہے، ایک چیپٹر ہے۔ روزمرہ زندگی کی حقیقت نہیں، ان کی ترجیحات، ان کی پرائرٹیز کچھ مختلف ہیں، ان کے سوالات بھی بالکل 1970 کے اس جنریشن سے مختلف ہیں، ان کی توقعات بھی مختلف ہیں۔ یہی نسل آنے والے برسوں میں ایران کی سیاست کا رخ کا تعین کرے گی۔ بین الاقوامی سطح پر سب کی نظریں ایران پر جمی ہیں۔ امریکہ چاہتا ہے کہ ایران اپنے ایٹمی پروگرام پر ذرا نرمی دکھائے۔ اسرائیل ایران کی عسکری صلاحیتوں کو اپنے لیے سب سے بڑا خطرہ سمجھتا ہے، اور سعودی عرب ایران کے ساتھ تعلقات میں توازن چاہتا ہے، جبکہ چین روس ایران کو اپنا علاقائی شراکت دار کے طور پر ایز اے پارٹنر کے طور پر دیکھنا چاہتا ہے۔ جس کا مطلب تو یہ ہے کہ ایران میں ہونے والی ہر سیاسی تبدیلی صرف ایک قومی واقعہ نہیں بلکہ ایک بین الاقوامی مسئلہ بھی ہے۔ تو پھر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ مستقبل پھر کیا ہوگا؟ اگر ہم آج حالات کا ٹھنڈے دل سے جائزہ لیں تو 3 بڑے امکانات نظر آتے ہیں۔ پہلا کہ موجودہ نظام اپنی شکل برقرار رکھتے ہوئے نئی قیادت کے ساتھ آگے بڑھے گا، اور دوسرا یہ کہ ریاست کچھ معاشی اور سماجی اصلاحات کرے گی تاکہ عوامی دباؤ کو کم کیا جا سکے۔ تیسرا ہے کہ اگر معاشی بحران مزید گہرا ہوا تو عوام میں بے چینی بڑھے گی، ریاستی اداروں میں اختلافات پیدا ہو جائیں گے، تو ایران ایک بڑی سیاسی تبدیلی کی طرف بڑھ سکتا ہے۔ فی الحال پہلے کا امکان سب سے زیادہ مضبوط مجھے دکھائی دیتا ہے، لیکن تاریخ کا سبق یہی ہے کہ جب ریاست عوام کی معاشی اور سماجی توقعات کو مسلسل نظر انداز کرتی ہے تو تبدیلی بھی اچانک آ جاتی ہے۔ اور شاید یہی وجہ ہے کہ ایران کا یہ بھی سوال کیا جا رہا ہے کہ اب ایران کا اگلا رہنما کون ہوگا؟ کیا ایران اپنی انقلابی شناخت کو اب برقرار رکھ پائے گا؟ ایک نئی نسل اسے ایک نئے راستے پر لے جائے گی؟ ایران میں اگر ایسی تحریک نوجوانوں کی قیادت میں تقویت پکڑ لے تو خاطر جمع رکھیں دوستو، آپ تمام سننے والے میری اس بات کو نوٹ کر لیں، تو پھر اگر ایسی تحریک جو نوجوانوں کی نئی ویژن کے ساتھ سامنے آئی اور تقویت پکڑ لی تو گلف اور اس کے ساتھ دوسرے ممالک بھی اس کے اثرات سے محفوظ نہیں رہ سکیں گے، اور قریبی ریاستوں میں بادشاہتوں کے فلک بوس نظام زمین بوس ہو جائیں گے، برباد ہو جائیں گے، اور اس کے اثرات پاکستان کی سیاست پر بھی منتعج ہوں گے، کیونکہ اگر ایران بدلتا ہے تو صرف ایک حکومت نہیں بدلے گی، مشرق وسطی کی طاقت کا توازن بدل جائے گا، عالمی معیشت، توانائی کی منڈیاں اور بین الاقوامی سیاست بھی ایک نئے دور میں داخل ہو سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج پوری دنیا کی نظریں ایران پر ہیں، ایران پر جمی ہوئی ہیں، کیونکہ ہر ایک کو اپنا خطرہ محسوس ہو رہا ہے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔ اپنی آرا سے نوازیے گا، اور اگر یہ سمجھیں کہ میری یہ بات آپ کو درست لگے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ تلاشی حق ود عامر ہاشمی کو۔ عامر ہاشمی کو اجازت، نئی گفتگو میں اسی ٹاپک پر ہم بات کریں گے، اور اب آپ سے اجازت، السلام۔